बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरफान हाशमी आपको शो में खुश आमदीद कहता हूँ। आज 16 मई है और दिन है पीर का। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, खान साहब ने फैसलाबाद में जलसे से खिताब करते हुए कुछ इंकशाफात किए और कौम को पैगाम दिया कि अगर उनके खिलाफ साजिश कामयाब हो गई तो फिर उन्होंने किस किस से हिसाब लेना है, इस पर तफसील से हम बात करेंगे। और व्यूअर्स, आपको बताते चलें, आज दूसरी अहम खबर, पाकिस्तान के अंदर कुछ सियासी जमातों की तरफ से खान साहब के मुकाबले में जलसे किए गए और तमाम जमातें इस वक्त इलेक्शन मोड में जा चुकी हैं। इन जलसों में क्या कहा गया पाकिस्तान के सियासी और मरूसी किरदारों की तरफ से, आपके सामने तफसीलात रखेंगे। और तीसरी अहम खबर व्यूअर्स, आपको बताते चलें, नवाज शरीफ ने लंदन में बैठकर शहबाज शरीफ को जाते जाते क्या पैगाम दिया और 3 रोज़ का क्या खुलासा है इन तमाम मुलाकातों का और बैठकों का जो लंदन में की गई। और अब मुल्क के अंदर क्या इलेक्शन होने जा रहे हैं, अगले 7 रोज़ कितने अहम हैं और लंदन से क्या पैगाम दिया गया, नून लीग के ज़राए क्या कहते हैं। और फिर ये तमाम खबरें आज पाकिस्तान के अखबारों में रिपोर्ट हुई, लेकिन इसके बावजूद लंदन में इस वक्त क्या खबर गर्म है, आपके सामने तफसीलात रखेंगे। फिर पहली खबर, खान साहब का फैसलाबाद में जलसा, और ये इसलिए भी अहम था कि खान साहब के खिलाफ जितनी भी हुकूमत की तरफ से कार्रवाइयाँ की गई वो राना सनाउल्लाह इसमें पेश हैं। और ये शहर राना सनाउल्लाह का है, यानी राना सनाउल्लाह का ये एक गढ़ है, नून लीग का गढ़ है। इसके साथ साथ वो तमाम लोग जो रूह रवान थे उस ब्रिगेड के जिसने खान साहब के खिलाफ कार्रवाइयाँ की, मुनहरिफ हुए और खान साहब की हुकूमत को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, गिरा दिया। और ये समझते थे कि शायद खान साहब की सियासत ख़त्म हो जाएगी, दफन हो जाएगी, लेकिन ये भूल गए कि इनके इस एक कदम से इन लोगों की सियासत दफन होगी। खान दोबारा विक्टोरियस होकर पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर उभरेगा और जितने जलसे भी हो रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, एक के बाद दूसरा जलसा और फिर हर जलसा पिछले जलसों के रिकॉर्ड तोड़ रहा है। इस वक्त पाकिस्तान की इम्पोर्टेड हुकूमत की जो इत्तेहादी हैं उनकी जो कांपे हैं वो टांग रही हैं और कांपती टांगों के साथ इस वक्त इन्हें समझ नहीं आ रही कि करना क्या है। इसमें भी मैं आऊँगा कि किस तरह एक इनडिसाइसिव मूव पाकिस्तान की दीगर सियासी जमातों की तरफ से की जा रही हैं। लेकिन व्यूअर्स, पहले आपको बताते चलें कि फैसलाबाद गढ़ है इन तमाम लोगों का जो इस वक्त खान के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं, खान को गिराने की कोशिश की जा रही है। आज उनके गढ़ में जाकर, उनके घर में जाकर खान साहब ने क्या किया, वो जलसा किया जिसने तमाम जलसों के रिकॉर्ड तोड़ दिए। खान साहब की आज की स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट थी व्यूअर्स। इससे पहले जो स्टेटमेंट जारी की गई, एक वीडियो है जो महफूज मकाम पर उसे मुंतकिल कर दिया गया और महफूज हाथों में है। और जब साजिश कामयाब हो गई और खुदा न खास्ता खान साहब पर अगर हमला किया जाता है, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ये भी कह रहे हैं कि हमने जो DPO सियालकोट हैं उनके खिलाफ मुकदमा भी दर्ज कराएंगे क्योंकि सिक्योरिटी खान साहब को नहीं दी गई जो सिक्योरिटी देनी चाहिए थी। और खान साहब की टीम जो है बार बार ये कह रही है कि जानबूझकर इमरान खान को वो सिक्योरिटी नहीं दी जा रही जिस की उन्हें ज़रूरत है। और जितने जो इससे पहले जो रिपोर्ट्स आई पाकिस्तान के खुफिया एजेंसियों की, इंटेलिजेंस एजेंसी की, उन्होंने ये कहा कि खान साहब की जान को ख़तरा है और इससे पहले ही रिपोर्ट्स रिकॉर्ड पर मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद उन्हें सिक्योरिटी नहीं दी गई। अब खान साहब की तरफ से जो स्ट्रेटजी अपनाई गई है कि पहले आपने अपना केस रजिस्टर्ड किया और जो भरपूर अंदाज पे रजिस्टर्ड भी हुआ, क्योंकि एक ख़त आता है, एक हुकूमत को गिराया जाता है, इम्पोर्टेड हुकूमत को लाया जाता है उन किरदारों के नाम जो लोग खान साहब से राब्ते में थे, जो लोग खान साहब को पैगामात दे रहे थे, जिन लोगों के काले करतूत पाकिस्तान की एजेंसीज खान साहब तक बार बार पहुँचा रही थी। जब ये साजिश तैयार की गई, खान साहब के पास पूरी रिपोर्ट थी। खान साहब की एक जो काउंटर हिकमत अमली थी वो क्या हो सकती है, इस हवाले से भी खान साहब ने अपना पूरा होमवर्क किया। तो खान साहब की पूरी तैयारी है। अब केस इस्टेब्लिश हो चुका है, रिकॉर्ड पर चीज़ें मौजूद हैं। अगर कुछ ऐसा कदम उठाया गया कुछ ताकतों की तरफ से, तो फिर खान साहब ने अभी ये जिम्मेदारी दी है पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम को कि वो उन लोगों को, उन किरदारों को, उन मरूसी मस्खरों को, उन अलाकारों को इंसाफ और कानून के कटहरे में लाएंगे ताकि पता चल सके कि ये किरदार कौन थे और फिर इनका एहतसाब होगा। ये अनअटेंडेड नहीं जाएंगे क्योंकि इस बार खान साहब ने अपना केस पाकिस्तान की आवाम के हवाले कर दिया है। और व्यूअर्स, पिछले 1.5 माह के अंदर जो रिस्पांस मिला है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इस वक्त इस रिस्पांस के लिए पाकिस्तान की जो 13-14 जमातें हैं तरस रही हैं
कि शायद ये तहरीक दम एतमाद जो लाई गई और खान की हुकूमत को घर भेजा गया है, काश हम ऐसा ना करते। और जिस तरह मकबूलियत का ग्राफ ऊपर जा रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ इन तमाम जमातों की गलती की वजह से हुई, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम अब किसी सूरत भी इन जमातों को माफ़ नहीं करेगी और इलेक्शन वो वाहिद तरीक़ाकार है जिसकी खान साहब हमेशा से बात करते रहे। व्यूअर्स, आपको बताते चलें कि खान साहब ने आज के अपने इस खिताब के अंदर ये भी कहा कि जब हुकूमतें चली जाती हैं तो एक रिएक्शन होता है। श्रीलंका में जो कुछ हुआ, अवाम सड़कों पर निकल आई, हुकूमत को घर भेज दिया गया, वज़ीर-ए-आज़म के घर को आग लगा दी गई और एक रिजेंटमेंट थी श्रीलंकन अवाम के अंदर। जब मुल्क तरक्की नहीं करता, लोग सड़कों पर आते हैं। जब भूख से लोग मरते हैं तो लोग सड़कों पर आते हैं। कानून को हाथ में ले लिया जाता है, ब्यूरोक्रेसी तबाह हो जाती है और एक सिविल नाफरमानी की तहरीक आपको सड़कों पर नजर आएगी। मार धाड़ होती है, लोग मरते हैं, लाशें गिरती हैं। ये सब कुछ इसलिए होता है कि आपका हुकूमत पर एतबार नहीं रहा। लेकिन ये पहला मौका है कि खान साहब की हुकूमत घर जाती है, लोग मिठाइयाँ तकसीम नहीं कर रहे, लोग सड़कों पर आ गए और इस वक्त पूरी कौम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बन चुकी है। आप जिससे भी बात कर लें, जो इवन के नून लीग के लोग थे, वो भी ये कहते हैं कि जो कुछ हुआ, जिस अंदाज में इस हुकूमत को बनाया गया, ये सही नहीं है मुल्क के लिए। अगर इलेक्शन हो जाते तो शायद हालात डिफरेंट होते, लेकिन आपने तमाम लोगों को जिन पर मुकदमात हैं, केसेस हैं, उनको इकट्ठा किया और एक हुकूमत बना दी। और अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को मुश्किल फैसले करने होंगे। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि पिछले 3 दिन से लंदन में खबरें तमाम बहुत ज़्यादा गर्म थी और पाकिस्तान का मीडिया इसे मुकम्मल फोकस किए हुए था। हम भी फोकस किए हुए थे, लोगों से राब्ते में भी थे और अंदर की खबरें आप तक हम पहुंचाते भी रहे गाए बगाए कि क्या फैसले लिए जा रहे हैं, किस किस्म की तकरार हो रही है। आपको बताते चलें कि पिछले 3 दिनों में नवाज शरीफ साहब से जो वफ्द मिलकर गया, पहले तो इस पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा इस पर तनकीद होती रही, लेकिन जो खबर अंदर की है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नून लीग और शीन लीग, ये 2 जमातें इस सिटिंग के अंदर मौजूद थी। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि नून लीग नवाज शरीफ और मरीम की शक्ल में मौजूद है और शाहिद खाकान अब्बासी साहब की शक्ल में मौजूद है, और शीन लीग में आपके सामने शहबाज शरीफ साहब हैं, ख्वाजा आसिफ साहब आपको मिलेंगे, फिर इसके साथ साथ साद रफ़ीक साहब मिलेंगे, मरीम औरंगज़ेब साहिबा मिलेंगी। वो तमाम लोग जो इस वक्त काबीना में शामिल हैं शहबाज शरीफ की, ये शीन लीग के वो लोग हैं जो चाहते हैं कि गवर्नमेंट मज़ीद काम करे, मिनिस्ट्रीज़ इनके पास हैं, फ़ायदे हासिल किए जा सकते हैं, अपने केसेस का ख़ात्मा कर सकते हैं। जिन लोगों ने शेरवानियाँ पहनी हुई हैं, इक़्तिदार के मज़े लूट सकते हैं। तो उनका माइंड सेट ये था। फिर नवाज शरीफ साहब को बहुत जल्दी है, उन्होंने सरजनिश भी की, उन्होंने डांटा भी कि आपको तो फिल फॉर इलेक्शन में जाना चाहिए था, और आसिफ अली जरदारी साहब ने हमारे साथ जो है वो हाथ कर लिया और अब हम इससे ज़्यादा देर नहीं चल सकते। अब व्यूअर्स, फैसले क्या हुए हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और जाते जाते शहबाज शरीफ साहब को क्या पैगाम दिया गया? अगले 1 हफ्ते में एक बड़ा फैसला होने जा रहा है और इस फैसले के अंदर जो ऑप्शंस रखे गए शहबाज शरीफ साहब की तरफ से वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं। वो ये कहते हैं कि मुल्क के तमाम वज़ीर आला को बुलाया जाए, एक ग्रैंड किस्म की मीटिंग बुलाई जाए जिसमें तमाम आर्मी चीफ, तमाम चीफ्स हों, इसके अलावा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मदऊ किया जाए, हाई कोर्ट के जज साहिबान को मदऊ किया जाए और जितने भी इम्पोर्टेंट आपकी फ्रैक्शंस हैं पाकिस्तान की और जो पावरफुल कॉरिडोर्स हैं उन्हें इस मीटिंग के अंदर मदऊ करके ये फैसला किया जाए। और जो मुश्किल फैसले हैं इकॉनमी के हवाले से, किस तरफ जाना है, हुकूमत ख़त्म होगी, तहलील होगी, इलेक्शन करवाना है, IMF के नक्शे कदम पर चलना है, उसकी बात माननी है, इस कान से सुनना है या इस कान से निकाल देना है। और अगर IMF की बात मान ली जाती है, मुल्क के अंदर मईशत के हवाले से अहम फैसले जो करने हैं, पेट्रोलियम की मसनूआत जो कीमतें हैं अगर इन्हें बढ़ाना है तो इसका क्या इम्पेक्ट आएगा, और क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इस पोजीशन में है कि वो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करे? क्योंकि याद रखिएगा, खान साहब ने मुल्क के अंदर से पैसा कलेक्ट किया, IMF से जितनी भी निगोशिएशंस होती रही उसमें सब्सिडी का जिक्र नहीं था। गुस्सा ज़रूर था IMF को कि आपने किस लिहाज से सब्सिडी दी, लेकिन जो निगोशिएशंस हो रहे थे उसमें इसका जिक्र नहीं था। लेकिन अब सबसे बड़ा मसला ये बन गया कि IMF आप पे प्रेशर डाल रहा है कि आप अगर आपने बात करनी है या दूसरा राउंड जब शुरू होता है तो आपको पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफा करना पड़ेगा, तेल की कीमतें अगर बढ़ती हैं तो फिर एक प्रेशर आएगा और ये एक सियासी मौत होगी नून लीग की। और फैसला करने से पहले ये सवाल उठाया गया
کہ کیا پاکستان مسلم لیگ نون اس پوزیشن میں ہے کہ اتنے مشکل فیصلے کرے اور ایک سیاسی قیمت ادا کرنے کی کیا ہم پوزیشن میں ہیں. کیونکہ یاد رکھیے گا زرداری صاحب نے جو کارڈ کھیلا وہ یہ تھا کہ نون لیگ کو آگے رکھ کر وہ اپنی گیم جو ہے وہ سیدھی کر رہے ہیں. اگر شہباز شریف ملک کے وزیر اعظم ہیں تو تمام تر اچھائیاں اور برائیاں شہباز شریف کے حصے میں آئیں گی. کوئی یہ نہیں کہے گا کہ زرداری صاحب نے یہ کیا یا بلاول نے یہ کہا یا بلاول یہ کر کے چلا گیا. اس کی تمام نیک نامی جتنی بھی ہوگی اس حکومت پر ہوگی. کریڈٹ ڈسکریڈٹ اس حکومت کو ملے گا. اب اس بیٹھک کے اندر مشکل فیصلے یہ کیے گئے ہیں کہ آئندہ ایک اجلاس بلایا جائے گا اور تمام اتحادیوں کو آن بورڈ لینے کے بعد اس بات کا فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا ہم تیل کی قیمتیں بڑھا دیں. کیونکہ اگر یاد رکھیں کہ اگر تیل کی قیمتیں نہ بڑھائی گئی تو یقیناً پاکستان کی اکانومی بیٹھ جانے کے خدشات موجود ہیں. اور یہ بہت ہی سیریس تھریٹس ہیں جو شیخ صاحب بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ اگر فیصلے نہ کیے گئے اور ہم الیکشن میں نہ گئے تو پاکستان ڈیفالٹ بھی خدا نہ خواستہ کر سکتا ہے اور ہماری حالت بھی سری لنکا جیسی ہوگی. تو یاد رکھیے گا اس وقت جو طریقے عدم اعتماد کے ذریعے حکومت کو گرایا گیا ایک بہت ہی مشکل سچویشن میں پاکستان کو کھڑا کر دیا گیا ہے ان تمام لوگوں کی طرف سے جو سمجھتے تھے کہ شاید ان کے پاس کوئی ایسا فارمولہ موجود ہے جس کی بنیاد پہ حکومت کو بھی بچا لیں گے, پاکستان کی معیشت کو بھی ٹریک پہ لے آئیں گے. لیکن الٹا ہوا کہ اب معیشت تو دور کی بات ہے ویورز, اب ان کی سیاست بھی نہیں بچ رہی. اب نون لیگ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا اگلے 7 دنوں کے اندر کہ کیا انہوں نے اسمبلیوں کو تحلیل کرنا ہے یا پھر وہ 2023 تک اس حکومت کو چلائیں گے. کیونکہ یاد رکھیے گا کہ اگر 2023 تک حکومت چلتی ہے تو نون لیگ کے اندر سے بہت سارے کریکٹرز ایسے ہیں جو نہیں چاہتے کہ ملک کے اندر الیکشنز جو ہیں وہ بغیر کسی تاخیر کے ہوں, جس میں نواز شریف صاحب سر فہرست ہیں. اور نواز شریف صاحب یقیناً روح رواں ہیں اس تحریک کے اپنی جماعت کے, تو وہ چاہتے ہیں کہ فل فور الیکشن ہو. تو تیل سے جڑے ہوئے فیصلے ہیں, ملک کی معیشت سے جڑے ہوئے فیصلے ہیں, کیونکہ اگر یہ فیصلے اگلے 7 روز میں نہ کیے گئے تو شاید مشکل ہو جائے گا. ویورز یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے کہ اکتوبر سے پہلے اگر الیکشن کروا دیا جاتا ہے تو پھر آرمی چیف جو اس وقت موجودہ آرمی چیف ہیں ان کی نگرانی میں ملک کے اندر الیکشن ہوں گے. اور پھر نون لیگ بھی یہ چاہتی ہے کہ موجودہ آرمی چیف کی نگرانی میں ہی یہ فیصلے اور جتنے بھی الیکشن کے حوالے سے جو بھی فیصلہ کرنا ہے وہ اسی میں ہو جائے. کیونکہ بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے یہ آواز آ رہی ہے کہ شاید ممکنہ نتائج حاصل کرنا چاہتی ہے پاکستان مسلم لیگ نون اور ان کے اتحادی, کیونکہ صرف یہ ایکشن ری پلے ہوگا, یعنی ایکشن طریقے عدم اعتماد والا ہوا اور اس کے بعد حکومت میں جتنے بھی لوگ شامل ہیں اس وقت وہ جتنی بھی سیٹیں حاصل کریں ان کو ملا کر شاید ایک حکومت بنا دی جائے جسے یہ ایک قومی حکومت کا نام دے دیں. ویورز آپ کو یہ بتاتے چلیں آج مریم نواز نے ایک تقریر کی ہے اور اس تقریر پر جانے سے پہلے یہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے کہ پاکستان کے اندر خان صاحب نے تمام لوگوں کو کام کرنے پر لگا دیا. اس سے پہلے جو سیاسی کردار تھے, سیاسی مسخرے تھے, صرف اور صرف پریس کانفرنسز کرتے تھے, لیکن اب انہیں لیگ ورک کرنا پڑ رہا ہے. پولیٹیکلی انگیج کر دیے خان صاحب نے. خان صاحب نے ان لوگوں کو گھروں سے نکال کر سڑکوں پر لے آئے اور سڑکوں پر لا کر اب یہ نعرے لگانے پر مجبور ہو گئے ہیں. نعرے لگانے کے لیے پہلے آپ کو نعرہ بنانا پڑتا ہے, لیکن انفارچونیٹلی ان کے پاس نعرے نہیں ہیں. اور آج مریم کی تقریر سننے کے بعد مجھے پہلے تھوڑا سا شک تھا, لیکن اب یہ یقین میں بدل گیا کہ اس جماعت کو ڈبونے میں مریم نواز کا جتنا بڑا ہاتھ ہے وہ نواز شریف کا نہیں ہے. اور نون لیگ کی جو کارکردگی ہے نجی محفلوں میں, پرائیویٹ محفلوں میں کرٹیسائز کرتے ہوئے مریم کو لوگ نظر آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے ہماری سیاست کو داؤ پر لگا دیا ہے. کیونکہ آپ کو یاد ہوگا خان صاحب نے اپنے پچھلے ایک جو سٹیٹمنٹ جاری کی تھی اس میں انہوں نے کہا تھا کہ 30 لوگ موجود تھے اور وہ چاہتے تھے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن جائیں, ایک فارورڈ بلاک بن جائے, لیکن انہیں روک دیا گیا. اب وہ لوگ دوبارہ سے سر اٹھا رہے ہیں اور مریم نواز اس وقت ہدف تنقید بنی ہوئی ہیں اپنی باتوں کی وجہ سے. ذرا ملاحظہ کیجئے بلاول بھٹو نے کیا کہا, اس پہ بھی میں آؤں گا کیونکہ بلاول نے بھی آج اسٹیٹمنٹ جو جاری کی ہے وہ بھی بہت خطرناک اسٹیٹمنٹ ہے اور پاکستان کے طاقتور حلقے بخوبی بغور اس کا جائزہ لے رہے ہیں. وہ یہ کہتی ہیں کہ الیکشن تب ہوں گے جب ہمارا قائد لندن سے فیصلہ کرے گا. ایک شخص جو ملک سے بھاگا ہوا ہے اب وہ اس ملک کی تقدیر کا فیصلہ کرے گا, 22 کروڑ عوام کا فیصلہ کرے گا جو ان عدالتوں کے فیصلے کو یقین جس پر نہیں کرتا اور وہ کہتا ہے کہ میں نہیں مانتا پاکستان کی عدالتوں کے فیصلے.
وہ پاکستان کی 22 کروڑ عوام کی تقدیروں کے فیصلے کرے گا۔ پھر یہ بھی کہا گیا کہ اسٹیبلشمنٹ نے تمہارا نمبر بلاک کر دیا ہے، خان تمہارا رونا بتا رہا ہے کہ جس نمبر پر تم فون کرتے ہو وہ نمبر بدل گیا ہے۔ دیکھیں پچھلے 4-5 روز سے، بلکہ جو 3-4 بیانات آئے مریم نواز کے، اس میں فوج کو حرف تنقید بنایا گیا، جنرل فیض کا نام لیا گیا، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا گیا، پشاور سے لوگوں کا نام لیا گیا، کرٹیسائز کیا گیا۔ اور یہ پہلا موقع نہیں ہے، مریم نواز اس سے پہلے بھی ویورز یہ کرتی رہی ہیں اور باقاعدہ انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کرٹیسائز کیا ہے۔ اب وہ یہ کہتی ہیں کہ خان صاحب شاید ان کنیکشن تھے، چاہتے تھے کہ پاکستان کے طاقتور حلقوں سے بات کی جائے، پاکستان کے طاقتور حلقے خان صاحب سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ باتیں وہ کرتے ہیں ویورز جن کے ہاتھ میں کچھ نہ ہو، جن کے ہاتھ خالی ہوں۔ خان صاحب کے ہاتھ خالی نہیں ہیں۔ خان صاحب کو جو سپورٹ اس وقت پاکستان کی عوام سے مل رہی ہے، مسلم لیگ نون دوبارہ بھی اس کا اگر جنم ہو جائے تو اسے اب یہ سپورٹ کبھی نہیں ملے گی۔ پاکستان کی عوام اپنی مرضی سے سڑکوں پر آئے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ شاید فون بلاک مریم نواز کے کیے ہوں گے، کیونکہ مریم نواز کی عرضی ہائی کورٹ میں 3 بار لگتی ہے، بینچ ٹوٹ جاتے ہیں، پھر آخر کار آپ کو اپنی عرضی واپس لینا پڑ گئی۔ اور اگر فون آپ کا بلاک نہیں ہوا تو پھر اس کا ضرور جواب دیجیے گا کہ نواز شریف صاحب ابھی تک ملک میں واپس کیوں نہیں آئے، کیونکہ وہ ایک بہتر اور بڑی ڈیل کی تلاش میں ہیں جو انہیں ابھی تک نہیں ملی، کیونکہ انہیں کہا گیا کہ آپ نے پاکستان نہیں آنا، کیونکہ اگر آپ پاکستان آئیں گے تو آپ کو جیل جانا پڑے گا، اور نواز شریف صاحب ابھی جیل جانے کے موڈ میں نہیں ہیں، کیونکہ ایک بار آپ کو سرنڈر کرنا پڑے گا، اور پھر پاکستان کی عدالتیں آپ کے حق میں کیا فیصلہ سناتی ہیں 22 کروڑ عوام کو اس فیصلے کے حوالے سے پہلے سے ہی معلوم ہے۔ پھر وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ جب تم اس نمبر پر فون کرتے ہو تو آواز آتی ہے کہ آپ کو مطلوبہ سہولت میسر نہیں ہے۔ مریم بی بی، یہ سہولت آپ کو میسر نہیں ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا، میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں، اگر یہ سہولت آپ کو میسر ہوتی تو اس وقت آپ لندن میں موجود ہوتی۔ وہ پروٹوکول جو آپ کو، مجھے ایسا لگتا ہے، I might be wrong، لیکن میں نے مریم کو روزانہ کی بنیاد پہ مریم سے سوالات بھی کیے جب وہ ہارلے اسٹریٹ کلینک پہ ڈیلی اپنی والدہ کی عیادت کے لیے آتی تھی، تو آئی پرسنلی فیل، اور مجھے ان کی شخصیت سے ایسا لگا کہ کہیں نہ کہیں ایک غرور ہے، کہیں نہ کہیں ایک گھمنڈ ہے، کہیں نہ کہیں کوئی کمپلیکس ہے کہ وہ ایک بڑے باپ کی بیٹی ہے، یا ملک کے وزیر اعظم 3 بار کے وزیر اعظم کی بیٹی ہے، اور شاید یہ اس کی کوالیفیکیشن ہے جسے وہ کیش کرانا چاہتی ہے۔ یہ بنیادی وجہ یہ کمپلیکس ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب کو وہ باقاعدہ احکامات جاری کر رہی ہیں، اور وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ جناب ان کو VVIP قسم کی جو وزارت داخلہ کی اسسمنٹ کے بعد جو پروٹوکول ملا، وہ اس کا نتیجہ تھا جو کمپلیکس ہے کہ میں بڑے باپ کی بیٹی ہوں، جہاں جاؤں گی رینجرز میرے ساتھ ہوگی۔ تو پاور، شو آف پاور، یہ ایک اس خاندان کا خاصہ ہے جو عملی شکل میں ہمیں اب نظر آ رہا ہے۔ اچھا، اب یہ جو سہولت میسر نہیں کی بات جو ہے وہ بار بار یہ کر رہی ہیں، اگر سہولت میسر ہوتی تو آپ اس وقت شہباز شریف کے جہاز میں ہوتی۔ آپ جہاز میں نہیں ہیں، آپ UAE میں ان کے ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، آپ وہاں پہ بھی نہیں ہیں۔ آپ کہاں پر ہیں؟ آپ پاکستان کی سڑکوں پر نعرے لگاتی پھر رہی ہیں اپنے والد صاحب کے نام کے۔ نواز شریف الیکشن سے نہیں ڈرتا، اگر الیکشن کا اتنا ہی شوق تھا تو عدم اعتماد کی کامیابی سے پہلے الیکشن میں کیوں نہیں گئے؟ اب جب قائد چاہے گا تب الیکشن ہوگا۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک پہلی بات بتا دوں کہ نواز شریف صاحب کی جو بیٹی ہیں مریم نواز جو بات کر رہی ہیں، یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ خان صاحب نے عدم اعتماد سے پہلے اسمبلیاں تحلیل کر دی تھی اور الیکشن میں چلے گئے تھے، لیکن وہ تو عدالتوں نے رات کو کھول کر سارا نقشہ ہی بدل دیا۔ تو پہلے تو آپ اپنی کریکشن کر لیں، اور خان صاحب ڈرتے نہیں الیکشن سے، وہ تو پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کراؤ، ڈرنے کی اس میں کیا بات ہے؟ تو کریکٹ کرنا آپ کی تقریر کو اور اوبیسلی حقائق کو بہت ہی ضروری تھا۔ ویورز، آپ کو بتانا چلیں کہ مریم نواز کی جو تقریر تھی، میں تو اس سے بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہوا ہوں، جہاں اور اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ کے لوگ بھی ڈس اپوائنٹڈ ہوئے ہیں، کیونکہ اس تقریر پوری میں میرے والد، میرے چچا جان، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، ہمارا خاندان، ہماری جماعت، ہمارا قائد، ہمارا لندن اور تمہارا پاکستان، مجھے اس کے علاوہ اس اسٹیٹمنٹ میں سے اور ان کی تقریر میں سے اس سے زیادہ کچھ جو ہے وہ نظر نہیں آیا۔ انفارچونیٹلی ہے کہ یہ ہمارے حکمران ہیں اور یہی ان کی قابلیت ہے۔ دس از سو انفارچونیٹ ود دا پیپل آف پاکستان۔ اور صرف ایک چیز تبدیلی لا سکتی ہے ویورز، اب یقین کریں یہ کوئی PTI کا چینل نہیں ہے، لیکن خان صاحب نے پاکستان کی عوام کو ایک نئی سوچ دی ہے، بتایا ہے۔ خان صاحب کے بچے جو ہیں انہوں نے ملک پار کو حکمرانی نہیں کرنی۔ خان صاحب کی وراثت کیا ہوگی؟ یہ مروثی وراثت نہیں ہوگی۔ 22 کروڑ عوام میں جہاں جہاں بھی شعور آئے گا، یہ وراثت ہے پاکستان تحریک انصاف کی اور خان صاحب کی۔
अपने कमेंट्स भेजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और व्यूअर्स, जाने से पहले जो मुझे एकदम से बात याद आ गई, वो बिलावल भुट्टो जरदारी का बयान था। इस पर क्विकली मैं कमेंट कर दूं। बिलावल ने ये कहा कि जनाब खान साहब इस्टेब्लिशमेंट को टाइगर फोर्स बनाना चाहते हैं, इसका भी नोटिस बाकायदा ले लिया गया है और बाकायदा जवाब भी दे दिया जाएगा बिलावल भुट्टो जरदारी को, क्योंकि DGISPR मुतादिद बार कह चुके हमें सियासत में मत घसीटे। उनकी बारहा इल्तिजा के बावजूद, दरख्वास्त के बावजूद पाकिस्तान की अफवाज को बार बार घसीटा जा रहा है। आपको याद होगा इससे पहले पाक फ़ौज को पंजाब पुलिस बनाने की नून लीग बात करती थी और ये मीडिया के ऊपर एक कैंपेन भी चलती रही है। अब बिलावल ने भी ये बात कर दी है, यानी इनका जो मास्टर माइंड है वो एक ही बंदा है। बिलावल टाइगर फोर्स बना रहा है पाकिस्तान की फ़ौज को और नून लीग जो है वो पंजाब पुलिस बनाना चाह रही है। अपने कमेंट ज़रूर भेजिएगा इसके ऊपर, और इस पर मैं अलग से एक वीडियो भी करूँगा कि कब किसने पाकिस्तान की अफवाज को बुरा कहा, क्योंकि जरदारी साहब 5-6 दिन पहले पेशावर कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब के बारे में जो बात कर चुके हैं कि खुड्डे लाइन लगा दिया, बाद में स्टेटमेंट आ गई। आप सियासतदानों से ही तवक्को रख सकते हैं। कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब करें चैनल को, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने कहा।